अस्सलाम वालेकुम। इलाकाई खबरों के साथ मैं हूं माहा इकबाल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। गुज़श्ता रोज जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजहबी अकीदत से मनाया गया। आशिकाने रसूल का जज्बा काबिले दीद था। फजाएं दुरूद व सलाम से मुअत्तर, शहर शहर गांव गांव छोटे बड़े जुलूस और रैलियां निकाली गईं। धुंध से मामूलाती जिंदगी मुतासिर, मुख्तलिफ हादसात, 7 अफराद जाँ बहक। बुरेवाला, साहिवाल, गुजरावाला समेत दीगर शहरों में हादसात, कहीं मोटरसाइकिल टकराया तो कहीं ट्रक की मोटरसाइकिल को टक्कर। रहीम यार खान की तहसील खानपुर में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन, डिस्ट्रिक्ट मैनेजर औकाफ और दीगर अमले की कार्रवाई। मुत्तादद घर मिस्मार काबिजीन को किराया अदा करने के लिए मजीद 15 दिन की मोहलत। कोट छुट्टा को तहसील का दर्जा तो मिल गया मगर कोई इकदाम ना हुआ। बुनियादी सहूलियात का फुकदान, बाजारों में तजावुजात की भरमार। अवाम ने नौमुंतखब बल्दियाती नुमाइंदों से इस्लाह अहवाल का मुतालिबा कर दिया। जड़ावाला में बच्चा दुनिया में आने के बजाय खुदा के पास चला गया। निजी अस्पताल में लेडी डॉक्टर ने जबरदस्ती खातून का ऑपरेशन किया। वालिद के मुताबिक दौरान ऑपरेशन गफलत की वजह से बच्चा फौत हुआ। खुशाब में ट्रैफिक हादसा, ट्रक ने 14 साला तालिबे इल्म को कुचल दिया। ड्राइवर फरार, पुलिस ने जाबिता की कार्रवाई शुरू कर दी। चंद रोज कबल उसी रोड पर 2 अफराद हादसे का शिकार हुए थे। और रानीपुर में हुकूमती नाअहली, 2 सरकारी स्कूल खंडरात में तब्दील। इमारतें तबाह हाली का शिकार, तलबा और तालिबात का तालीमी मुस्तकबिल तबाह। स्टाफ कम होने की वजह से दोनों स्कूल्स 2 साल कबल बंद हुए थे। जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुल्क के तमाम छोटे और बड़े शहरों में रैलियां और जुलूस निकाले गए जिनमें आशिकाने रसूल की शिरकत काबिले दी थी। भक्कर में इस दिन की मुनासबत से शहर के मुख्तलिफ इलाकों से छोटे बड़े जुलूस और रैलियां निकाली गई जिनमें आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुरूद सलाम का विर्द करते हुए आपसे मोहब्बत का इजहार किया। बहावलनगर में जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े बड़े रिवायती जुलूस तकिया मोहसिन शाह, तकिया सरदार शाह, जामिया गौसिया रिजविया, आस्तान आलिया तोगीरा शरीफ, मरकज अहले सुन्नत जामिया रजाए मुस्तफा ट्रस्ट बहावलनगर से निकाले गए। बुरेवाला में जश्न विलादत मुस्तफा इंतहाई अकीदत और एहतराम और मजहबी जोश खरोश के साथ मनाया गया। डजकोट में भी शहरियों ने अपनी मोहब्बत का इजहार छोटे बड़े जुलूस निकाल कर किया जिसमें बच्चों की भी कसीर तादाद थी। कसूर में मरकजी जुलूस का इफ्तिताह डीसी कसूर अम्मारा खान ने फजा में गुब्बारे छोड़कर किया जो रिवायती रास्तों से होता हुआ इख्तिताम पजीर हुआ। पिंडी घे में भी जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े जोश खरोश और मजहबी एहतराम से मनाया गया। इसके अलावा चकवाल, जतोई, शेखुपुरा, रहीम यार खान, सादिकाबाद, नौशहर फरोज, ओकाड़ा, पत्तोकी, बहावलपुर, मिंचनाबाद, साहिवाल और खिपरों में 12 रबीउल अव्वल का जश्न शायान शान तरीके से मनाया गया। बुरेवाला में मोटरसाइकिल की गधा गाड़ी से टक्कर, रत्ताझार में मोटरसाइकिल और बस में तसादुम, साहिवाल में ट्रक ने मोटरसाइकिल सवार को कुचल दिया। पंजाब में धुंध, जिंदगियां निकलने लगी। मुख्तलिफ हादसात में 7 अफराद जिंदगी से हाथ धो बैठे। धुंध के बायस पंजाब की मुख्तलिफ शाहराहों पर हादसात बढ़ चुके हैं। बुरेवाला में मोटरसाइकिल की गधा गाड़ी से टक्कर हो गई जिसके नतीजे में 3 अफराद दम तोड़ गए। गुजरावाला के इलाके रत्ताझार के करीब मोटरसाइकिल बस से टकरा गया जिससे तलोंडी मूसा खान के रिहायशी 2 नौजवान शौकत और उमैर जाँ बहक हो गए। साहिवाल में नाईवाला रोड पर ट्रक की टक्कर से 2 मोटरसाइकिल सवार जिंदगी की बाजी हार गए।
رحیم یار خان کی تحصیل خانپور میں سیکریٹری اوقاف پنجاب نوازش علی اور صوبائی وزیر اوقاف پنجاب سید زیغم قادری کے احکامات کی روشنی میں زونل ایڈمنسٹریٹر ایاز محمود لاشاری کا ڈسٹرکٹ مینیجر اوقاف اور دیگر عملے کے ہمراہ خانپور میں آپریشن متعدد گھروں کو گرا دیا۔ زبیر چودھری کی رپورٹ۔ رحیم یار خان کی تحصیل خانپور میں زونل ایڈمنسٹریٹر اوقاف بہاولپور ایاز محمد لاشاری اور ڈسٹرکٹ مینیجر اوقاف طارق مسعود بلوچ نے رینٹ انسپکٹر راشد غفور اوان سمیت دیگر عملہ کے ہمراہ خانپور میں دبا مائی صاحبہ پر موجود محکمہ اوقاف کی زمین پر 276 ناجائز قابضین کے خلاف آپریشن کیا اور اس دوران متعدد گھروں کو گرا دیا، جبکہ زونل ایڈمنسٹریٹر کی طرف سے محکمہ سوئی گیس اور میپکو کو بھی نوٹس جاری کیے گئے ہیں کہ محکمہ اوقاف کی ملکی اراضی پر کس طرح غیر قانونی طور پر بجلی اور گیس کے میٹر نصب کیے گئے ہیں۔ اس موقع پر ایاز محمد لاشاری نے میڈیا کو بتایا کہ سابقہ سیکریٹری اوقاف نے احکامات جاری کیے تھے کہ 2003 سے جو ناجائز قابضین کرایہ ادا کر دیں گے ان کو قانونی طور پر جائز کرایہ دار تصور کیا جائے گا۔ انہوں نے ناجائز قابضین کو مزید 15 روز تک مہلت دیتے ہوئے کہا کہ 15 روز کے اندر جو کرایہ دار خود کو کرایہ ادا کر کے قانونی شکل دے گا اسے بے دخل نہیں کیا جائے گا، جبکہ کرایہ ادا نہ کرنے والے ناجائز قابضین کے خلاف آپریشن کر کے تعمیرات کو گرا دیا جائے گا اور قانونی کارروائی میں رکاوٹ بننے والے افراد کے خلاف مقدمات کا اندراج بھی کرایا جائے گا۔ کیمرہ مین حمزہ کے ساتھ زبیر چودھری، کونیور نیوز، رحیم یار خان۔ وزیر اعظم یوتھ اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام فیز 3 کا انعقاد۔ تقریب کے مہمان خصوصی راحیلہ خان درانی اسپیکر بلوچستان اسمبلی تھی۔ انہوں نے خطاب کے دوران کہا کہ سی پیک کے حوالے سے نوجوانوں کو اسکل ڈیولپمنٹ ٹریننگ کی اشد ضرورت ہے۔ عامر صدیق کی رپورٹ۔ پرائم منسٹر اسکل یوتھ ڈیولپمنٹ پروگرام فیز 3 2016 کا انعقاد نیو ٹیک بلوچستان کے تعاون سے کیا گیا ہے۔ اس پروگرام کے مہمان خصوصی میڈم راحیلہ خان درانی اسپیکر بلوچستان اسمبلی تھی۔ انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ بلوچستان میں طلباء طالبات بھی کسی دوسرے صوبے سے کم نہیں۔ انہوں نے کہا کہ سی پیک کے حوالے سے بلوچستان کے نوجوانوں کو اسکل ڈیولپمنٹ ٹریننگ کی اشد ضرورت ہے تاکہ بلوچستان کے ہنرمند لوگوں کو زیادہ سے زیادہ ملازمتوں میں حصہ مل سکے اور بے روزگاری کا خاتمہ ہو سکے۔ اس کے علاوہ ڈی جی اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام نے کہا کہ طلباء اور طالبات نے جو پروجیکٹ تیار کیے ہیں وہ بہت ہی شاندار ہیں، جس کا تمام تر کریڈٹ نیو ٹیک کو جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جنوری 2017 میں فیز 4 کے ملک بھر میں ٹریننگ پروگرام کی تعداد 50,000 سے بڑھا کر 1 لاکھ کر دی جائے گی تاکہ زیادہ سے زیادہ یوتھ اس سے مستفید ہو سکے۔ مجھے فرسٹ پرائز ملا ہے ڈی آئی ٹی میں فیمیل کی طرف سے، اور میں کہتی ہوں ایسے پروگرامز آرگنائز ہونے چاہیے تاکہ زیادہ سے زیادہ فیمیلز کو جو ہے آنے کا موقع ملے۔ میں نے WTTC سے اپنا کورس کمپلیٹ کیا ہے، تو میرا پیغام یہ ہے کہ ہماری باقی جو لڑکیاں ہیں وہ بھی اپنے اسکلز کو اجاگر کریں، اس سے فائدہ لیں۔ اس موقع پر بلوچستان سے طلباء اور طالبات نے اپنے کرافٹس پیش کیے اور اس کمپٹیشن میں حصہ لیا۔ مختلف اسٹوڈنٹس کو اس میں انعامات بھی دیے گئے۔ کیمرہ مین سید امجد شاہ کے ساتھ عامر صدیق، کوہ نور نیوز، کوئٹہ۔ بنیادی مسائل میں گھرا کوٹ چھٹا کو تحصیل کا درجہ تو مل گیا مگر عملی طور پر کوئی اقدامات نہ اٹھائے جا سکے۔ نو منتخب چیئرمین وائس چیئرمین سے عوام نے علاقے کی محرومیاں دور کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ شاہد خان جلبانی رپورٹ کر رہے ہیں۔ میونسپل کمیٹی کو چھٹا نون لیگ لیگاری گروپ کے امیدوار ظفر عالم خان گرمانی چیئرمین اور سعید احمد خان مہروانی وائس چیئرمین بلا مقابلہ منتخب ہو گئے۔ ان کے مد مقابل کسی بھی امیدوار نے اپنے کاغذات نامزدگی فارم جمع نہیں کرائے۔ کوچھٹا کو تحصیل کا درجہ تو مل گیا لیکن عملی طور پر کوئی اقدامات نہیں اٹھائے گئے۔ تحصیل کوچھٹا بنیادی طور پر مسائل میں گھرا ہوا ہے۔ نئے منتخب ہونے والے چیئرمین اور وائس چیئرمین سے عوام نے علاقے کی محرومیاں دور کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ تو ہم انشاءاللہ ان سے مثبت پہلو کی توقعات رکھتے ہیں اور آگے بھی انشاءاللہ یہی توقعات رکھی جائیں گی۔ یہ جو ہمارے میونسپل کمیٹی کے جو الیکشن تھے بلدیاتی، پچھلے 1 سال سے ہم اس کے لیے تیاری کر رہے تھے۔ ہم نے ممبران کے ساتھ بھی اپنا تعلق جوڑا ہوا تھا اور عوام کی توقعات پر اترنے کے لیے ہم نے پوری کوشش کی ہوئی تھی، تیاری کرتے رہے اور اپنے علاقے کے لیے کوشش کریں گے کہ ہم اپنے علاقے کے عوام کی توقعات پر پورے اتریں۔ ہم کوشش کریں گے لوگوں کی امید پر پورا اتریں گے اللہ کے حکم سے انشاءاللہ، اور بہت خوش ہیں بلا مقابلہ ہونے پر۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ شاہد خان جلبانی، کوہنور نیوز، کوچھٹا۔ سوات خواجہ خیلہ میں بہار پولیس چوکی کے انچارج فضل بادشاہ نے ناکہ بندی کے دوران فرسٹ ایئر کے طالب علم کے خلاف چرس کا مقدمہ درج کر لیا۔ امجد شاہ پوری کی رپورٹ میں تفصیلات۔ سوات خواجہ خیلہ بہار پولیس چوکی کے انچارج ASI فضل بادشاہ نے سپاہیوں سمیت میرے بائی کے گاڑی میں چرس رکھ کر جھوٹا مقدمہ درج کیا۔ تفصیلات کے مطابق
ख्वाजा खेला के मजाफाती इलाका तारुगे के रहने वाले रहमत अली खान, बरकत अली खान ने अपने वालिद समेत ख्वाजा खेला प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि मेरा भाई गाड़ी में जा रहा था कि बिहार पुलिस चौकी के इंचार्ज ASI फजल बाचा ने नाकाबंदी लगाई थी। मेरे भाई की तलाशी ली और उससे कुछ भी बरामद नहीं हुआ, लेकिन पुलिस एहलकारों ने अपनी तरफ से चर्स जाहिर की और मेरे भाई को गिरफ्तार किया और झूठा मुकदमा दर्ज किया। मेरा भाई एक स्टूडेंट है और किसी भी किस्म का नशा नहीं करता। मेरा मुतालिबा है कि IGP खैबर पख्तूनख्वा और सूबाई हुकूमत हमारे साथ इंसाफ करे और पुलिस एहलकारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करे। मेरा मुतालिबा है कि IGP खैबर पख्तूनख्वा इस केस की आज़ादी इंक्वायरी करे और हमें इंसाफ दिलाए। अमजद खान शाहपुरी, कोहिनूर न्यूज, ख्वाजा खेला, स्वात। सरगोधा की सियासी शख्सियत शहजाद अहमद मैकर ने जब से PTI के सदर का ओहदा संभाला है तब से शाहपुर में PTI का मोराल बुलंद हुआ। अवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार शुरू कर दी है। देखते हैं तारिक महमूद कुरैशी की रिपोर्ट। तहसील शाहपुर की सियासी सरगर्मियों में उस वक्त हलचल पैदा हुई जब हल्के की हर दिल अजीज शख्सियत शहजाद अहमद खान मेकर ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत अख्तियार की। शहजाद अहमद मेकर साबिक कमिश्नर सरदार शेर अहमद खान मेकर के बेटे, साबिक MPA सिकंदर याब मेकर और साबिक तहसील नाज़िम सरदार फतेह खान मेकर के भतीजे हैं। रास्ता भी बड़ा कठिन है, जदोजहद का रास्ता है, मुश्किल भी है, तकलीफें भी बहुत हो रही हैं, लेकिन इंशाअल्लाह ताला हम कॉज इस कॉज को जिसे हम लेके चले हैं इमरान खान की कैप्टनसी में, इंशाअल्लाह हम इसको पूरा करेंगे। तहसील सदर बनते ही उन्होंने पार्टी की तंजीम साजी के लिए खुद को वक्फ कर दिया और किले अरसे में पूरे शाहपुर की 20 यूनियन काउंसिल्स में पार्टी की तंजीम साजी मुकम्मल कर दी, जहां पहले पार्टी का वजूद तक न था। दिलचस्पी से काम करते हैं और फिर इसके बाद मैंने देखा कि ग्रास रूट पे गए हैं, इनमें मैं नहीं है। सबसे बड़ी चीज है कि इनमें लोगों में घुलने मिलने की बहुत ताकत है। उनकी पार्टी खिदमत का एतराफ करते हुए पार्टी ने उनको हल्का PP 38 से अपना उम्मीदवार नामजद कर दिया। शहजाद अहमद के दोस्त भी उनको कामयाब करवाने के लिए उनके शाना बशाना कोशिशें करते हुए नजर आते हैं। इंशाअल्लाह ताला PP 38 में शहजाद अहमद मेकर के साथ खड़े हैं और हमारा मंशूर जो है, जो खान साहब का माटो है, उस पे अमल करेंगे। शहजाद अहमद मेकर की पार्टी के लिए दिन रात मेहनत जद्दोजहद की बदौलत आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शाहपुर में सबसे आगे नजर आती है। बहुत कम सियासतदान ऐसे होते हैं जिनके साथ उनके हलके की आवाम दिलो जान से मोहब्बत करती है। शहजाद अहमद मेकर भी उन खुश नसीबों में से एक हैं जिन्हें उनके हलके की आवाम दिल की गहराइयों से चाहती है। कैमरामैन राजा शाहिद के साथ तारिक महमूद कुरैशी, कोहिनूर न्यूज, सरगोधा। रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं जड़ांवाला की, जहां लेडी डॉक्टर की मुबैना गफलत और लापरवाही ने बच्चे को दुनिया में आने से कबल अब दिन सुला दिया। नवाही गांव का रिहायशी जफर जावेद अपनी बीवी को 5 रोज कबल निजी अस्पताल ले गया, जहां लेडी डॉक्टर ने जबरदस्ती उसका ऑपरेशन कर दिया, जिसकी वजह से नौमौलूद की जान चली गई, जबकि खातून की हालत भी खराब हो चुकी है। नौमौलूद की मौत के बाद उसके वालिद जफर जावेद और चचा मजहर ने बताया कि लेडी डॉक्टर की मुबैना गफलत से उसकी जान चली गई। नौमौलूद की हलाकत की इत्तला पर डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर सुहेल तारिक मौके पर पहुंच गए और लवाहिकीन को तीव्र तसल्लियां देने के बाद कोई कार्रवाई किए बगैर वापस चले गए। इलाकाई खबरों से इतना ही और अब आप कोहिनूर की न्यूज जज्बा FM नेटवर्क बुरेवाला, मुजफ्फरगढ़, खुशाब, कसूर और मंडी बहाउद्दीन से बराह रास्त सुन सकते हैं। मजीद खबरों की तफसीलात के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज।